बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे और टॉपिक का नाम है फॉलोअप। फॉलोअप एमएलएम या डायरेक्ट सेलिंग के अंदर बिजनेस की जान है। और एक्सपर्ट्स कहते हैं कि अगर आप लोगों को इनवाइट करेंगे, लोगों को प्रेजेंटेशंस भी देंगे और प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी देंगे, लेकिन अगर आप फॉलोअप नहीं करेंगे तो आप अपने 80% बिजनेस को ज़ाया कर रहे हैं। क्योंकि आप ने तजुर्बा किया होगा कि जब आप प्रेजेंटेशन देते हैं तो प्रेजेंटेशन के दौरान सिर्फ 20% लोग आपको फॉलो करते हैं और आपको ज्वाइन करते हैं, अगर प्रेजेंटर अच्छा प्रेजेंटर हो। लेकिन अगर आप फॉलोअप करेंगे तो आप बकिया 80% बिजनेस के भी मालिक बन जाते हैं। आज हम फॉलोअप बताएंगे कि फॉलोअप क्या है और इसकी अकसाम क्या है। तो लेट्स बिगिन। सीक्रेट्स ऑफ नेटवर्क मार्केटिंग सक्सेस। नेटवर्क मार्केटिंग की कामयाबी में कौन से ऐसे राज हैं जो आपको बिजनेस में कामयाब करवाएं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन आपको दिया जा रहा है। उम्मीद है कि आप इसको एंड तक देखेंगे। अगर आप इसको एंड तक देखेंगे तो मैं गारंटी देता हूं कि आप जो कुछ कर रहे हैं अपने नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर, जो मेहनत कर रहे हैं, इस टॉपिक से आप 80% सक्सेस हासिल कर सकते हैं। इससे पहले मैंने टॉपिक्स जो डिस्कस किए हैं वो है नेम लिस्ट, इन्विटेशंस और होम मीटिंग्स। उसमें 20% कामयाबी है। इस टॉपिक में 80% कामयाबी है। इसको देखना लाजमी है टिल द एंड। तो सबसे पहले हम फॉलोअप का जिक्र करेंगे और इसकी अकसाम का जिक्र करेंगे कि फॉलोअप क्या है। फॉलोअप का मतलब है पैरवी करना, ताक़ुब करना, पीछा करना। कि जब आप कोई काम करें तो उसको आप रिव्यू करते हैं, उसको आप एनालाइज करते हैं, समराइज करते हैं, सम अप करते हैं, क्लोजिंग करते हैं। ये तमाम चीज़ें फॉलोअप में शामिल है। और कोई भी क्लोजिंग बगैर फॉलोअप की नामुमकिन है। फॉलोअप जब आप कोई काम करते हैं उसके बाद आप उसका जायज़ा लेते हैं, रिव्यू करते हैं। अगर आप रिव्यू नहीं करेंगे, जायज़ा नहीं लेंगे, केयर नहीं करेंगे तो आप बिजनेस को ज़ाया कर जाते हैं। तो सबसे पहले हम टाइप्स ऑफ फॉलोअप का जिक्र करेंगे। आफ्टर इन्विटेशन विद इंटरवल्स। जब आप नेम लिस्ट बनाते हैं और आप उस नेम लिस्ट के अंदर जितने भी लोग हैं उसको आप इनवाइट करते हैं, तो इनविटेशंस जब आप करते हैं तो कुछ ऐसे मसाइल का सामना करना पड़ता है कि कभी नॉट रिस्पॉन्डिंग कॉल आ रही है, कभी कोई बंदा कॉल पिक नहीं कर रहा। ठीक है, तो इस सूरत में आपने उस वक्त तक आप कॉल करते जाएं जब तक वो कनेक्टेड नहीं होता। और कनेक्टेड अगर हो भी जाएं और अगर वो आपको हेलो हाय करें, आप अस्सलाम वालेकुम कहते हैं, वालेकुम अस्सलाम, और आप बात करते हैं, इनवाइट करते हैं, तो उसके बाद कम अज़ कम मुख्तलिफ इंटरवल्स में 5 मरतबा आप कॉल करेंगे। मसलन वो बिज़ी है या वो उस वक़्त आपकी बात नहीं सुन पा रहा, या वो वादा करता है कि मैं आ जाऊँगा और फिर वो नहीं आता। तो आपको चाहिए कि आप कनेक्टेड करें उसको इंटरवल्स के साथ। ये नहीं कि उसको तंग करें, ये नहीं कि आप दिन में उसको 5-5 कॉल्स करें। और ये भी याद रखिए कि जब आप एक दफ़ा किसी को कॉल करते हैं और वो कॉल नहीं उठाता तो उसी वक्त आप दूसरी मर्तबा उसको कॉल ना करें और बार बार कॉल ना करें। ठीक है, ये एथिक्स के खिलाफ है। हो सकता है वो बंदा बिजी हो, क्योंकि लोग माइंड करते हैं कि जब वो आप कॉल पिक वो नहीं करते और आप उसको बार बार 2-3 दफ़ा एक ही वक्त में कॉल करते हैं, तो ये ठीक बात नहीं है। अगर वो नहीं उठाता, पिक नहीं करता, तो फिर आप किसी और वक्त में कॉल करें। और कोशिश करें कि अगर वो देखिए मुलाजिम आदमी है या वो नौकर है या मतलब नौकरी कर रहा है या किसी सर्विस जॉब में है, तो आप वर्किंग आवर में उसको कॉल ना करें। नमाज़ों के टाइम में, खाने के औक़ात में कॉल ना करें। रात को लेट आवर्स में कॉल ना करें। तो कोशिश कीजिएगा उस वक़्त कॉल करें कि जब आपको समझ आ रही है कि मेरा दोस्त जिसको आप कनेक्ट कर रहे हैं उसके पास अभी इस वक़्त फ्री टाइम है, तो उस वक़्त आप कॉल कीजिएगा। सेकंड जो फ़ॉलो-अप है वो क्या है कि आपने उसको बुलाया, उसने प्रेज़ेंटेशन सुनी या होम मीटिंग अटेंड की,
और प्रेजेंटेशन के बाद अक्सर लोग तो ज्वाइन कर जाते, अक्सर क्या कि इतने लोग ज्वाइन नहीं करते, बल्कि कुछ लोग ज्वाइन करते हैं, और 80% से ज़्यादा लोग ज्वाइन नहीं करते हैं। तो जब उस प्रेजेंटेशन के बाद आप 48 घंटे के अंदर अंदर कॉल नहीं करेंगे, कांटेक्ट नहीं करेंगे, तो लोग बातें भूल जाते हैं। इंसान की खासियत है कि वो जो भी वो बात सीखते हैं या वो देखते हैं या सुनते हैं, तो वो 48 घंटे के बाद उसमें से 50% भूल जाते हैं। तो लिहाजा आप लोग 48 आवर्स के अंदर उसको दोबारा कॉल करें या दहानी करवाएं। और जब आप उनको प्रेजेंटेशन के बाद रुखसत करते हैं, तो उनको कुछ डेटा, कुछ मटेरियल्स भी स्टडी करने के लिए दें, ताकि वो उसके साथ एंगेज रहें। क्योंकि जब वो आपसे जाएगा अपने घर, तो मुख्तलिफ लोगों के साथ वो डिस्कस करेगा, और मुख्तलिफ लोग उसको अजीब अजीब बातें करेंगे और उसको नेगेटिव करेंगे। तो बजाय कि वो लोगों की बातें सुने, तो जो आप मटेरियल देंगे, तो उस मटेरियल के साथ वो मशगूल रहेगा और लोगों की बातों में ज़्यादा नहीं आएगा। और वो बिल्कुल जैसे कि लोहा गर्म किया जाता है, उससे कोई चीज़ आप बना सकते हैं, तो इस तरीके से उस लोहे को गर्म रखने के लिए, ठीक है, उसको कुछ मटेरियल्स, कुछ वीडियोस, कुछ ऐसे स्नैप्स वगैरह दें, ताकि वो स्टडी करें और वो यानी कि वो बिल्कुल वार्म रहे। कंटिन्यूस फॉलोअप अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, और फॉलोअप आप करें, एक दिन छोड़ के, 2 दिन छोड़ के, 3 दिन छोड़ के आप फॉलोअप करें, और इस तरीके से अकॉर्डिंगली आप एक्ट करें। हैंडल एफएक्यूज विद प्रोफेशनल वे। अगर वो सवाल करें, कोई पूछे, तो खंदा पेशानी से जवाब दें। ब्लश नहीं हो जाना, इमोशनल नहीं होना, गुस्से नहीं होना, किसी बात को माइंड नहीं करना, क्योंकि नया बंदा है, वो आपका दोस्त है, ठीक है, सिर्फ उसको बिजनेस समझ नहीं आ रही, आप उसको समझ आते हैं, लेकिन उसको बिजनेस समझ में कुछ नहीं आता। तो लिहाजा आप उसको एफएक्यूज को बड़े प्रोफेशनल तरीके से, टेक्निक्स के साथ, टू द पॉइंट, मुख्तसर और हकीकत पे मबनी चीज़ें बताएं। झूठ नहीं बोलना, मैंने जैसे बताया, और अपने जो है ना जज्बात को कंट्रोल में करना होता है, क्योंकि वो ना समझ है उन चीज़ों में, वो ज़ीरो है, और आप उसको अपने लेवल में ना समझे कि जो इल्म आपके पास है, तो उसके पास भी वो चंद मिनट्स में आ जाएं। तो लोग अक्सर हरी करते हैं और अपने कस्टमर को ज़ाय करते हैं। अगर आपको रिजेक्ट करें, यानी कि आप, वो प्रेजेंटेशन ले लेता है और उसके बाद 4-5 मरतबा आप फॉलोअप भी करते हैं, और वो आपको रिजेक्ट करता है, ठीक है, तो आप इसको भी माइंड ना करें, ठीक है, क्योंकि वो आपको रिजेक्ट नहीं कर रहा, वो आपके बिजनेस को रिजेक्ट कर रहा है। तो लिहाजा इसको पर्सनल ना लें। ऐसे शख्स को आप ऐसे डील करें कि जब कोई बिग फंक्शन हो, उसको एज ए गेस्ट बुलाएं और फ्री सर्विसेज दें। मसलन कार अवार्डिंग सेरेमनी है, हाई टी है, डिनर है, या आपको कामयाबी मिलती है, या बड़ा चेक आपका आता है, या कोई सक्सेस आपको कामयाबी मिलती है, तो आप उनको उस कामयाबी में शामिल करें और उसको अपनी कामयाबी के बारे में बताएं। लेकिन उसको कंपनी के बारे में, जो आप बिजनेस कर रहे हैं उसके बारे में, उसको इनवाइट ना करें, उसको उसको फोर्स ना करें, बस सिर्फ कामयाबी बताएं, क्योंकि अचीवमेंट टॉक्स। याद रखें, जिंदगी में जो कुछ आप बोलते हैं, लोग उसको फॉलो नहीं करते हैं। जो कुछ आप है, जो कुछ आपके पास है, लोग उसको फॉलो करते हैं। तो उनको अपनी अचीवमेंट दिखाएंगे, तो मोटिवेट होगा। उसके बाद अगर वो खुद वो कहते हैं कि जी मेरे पास तो टाइम नहीं, मैंने तो नहीं करना, तो फिर आप उससे पूछिए कि चले आपके इलाके में, आपके रिश्तेदारों में, आपके इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं इस किस्म की, तो कम से कम आप मुझे चंद लोगों से तो मिलवाएं, और आप उनके नंबर्स मुझे दे, तो मैं उनसे मिल लूँगा। चले वो कामयाब हो जाएंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप लाइक नहीं करते, तो कम से कम वो जो आपको, आपके बिजनेस को रिजेक्ट कर रहा है, वो आपको 3-4 बंदे तो भी दे सकता है फ्रेंडशिप में। तो ये उसूल है बिजनेस लेने की। आफ्टर ज्वाइनिंग एज अ मेंबर, 3 फॉलोअप ने डिस्कस की कि जब आप पहले आप कॉल करते हैं और कॉल की फॉलोअप करते हैं। सेकंड ये है, वो आए, प्रेजेंटेशन सुनी, उसके बाद आप फॉलोअप करते हैं, उसके बाद ठीक है वो आपको रिजेक्ट करता है, फिर आप कैसे फॉलोअप करते हैं। अब चौथा नंबर क्या है कि आप उसको एज ए मेंबर ज्वाइन करते हैं। वो आकर ज्वाइन हो गए, और ज्वाइनिंग के बाद वो उसको आप कैसे टैकल करेंगे, कैसे फॉलो करेंगे। तो आपने उस आदमी को टाइम देना है। मेरा एक्सपीरियंस है कि जिस आदमी को कम से कम आप 90 डेज मुसलसल देंगे, 3 माह, ठीक है, तो वो कभी भी रुकेगा नहीं और वो लीडर बनेगा। गिव हिम हर,
proper time for basic skills learning. कम से कम उसको जितनी भी स्किल्स है, प्रोडक्ट्स का नॉलेज है, स्किल्स है, कंपनी प्रोफाइल है, प्रेजेंटेशन स्किल्स है, ट्रेनिंग स्किल्स है, कैसे वो बात करे, कैसे लोगों को प्रेजेंट करें, तो ये सारी चीज़ें आपने सिखानी है. ये है चौथा नंबर पर फॉलो अप. एजुकेट हिम हर अबाउट ऑफिस ऑपरेशन, बैक ऑफिस ऑपरेशन. ये जो हाँ हम ज्वाइन करते हैं किसी को, उसके बाद उसका एक आईडी या लॉगिन या पासवर्ड या चीज़ें होती है, और फिर वो जो है ना वो लॉगिन पासवर्ड वगैरह के ज़रिए अपने बैक ऑफिस में या अपने अकाउंट में जाता है और अपने जो टीम है और अपने जो बोनसेस है उसको देखता है, उसके बारे में उसको ट्रेन करे, टीच करे कि वो किसी भी मतलब है कि अपने एंड्रॉयड फ़ोन से या लैपटॉप से वो अपने उस बैक ऑफिस मीन्स कि उस अकाउंट तक कैसे अप्रोच करेगा, उसको कैसे खोलेगा, उसको कैसे देखेगा, और वो लोगों के साथ कैसे शेयर करेगा. गाइड हिम अबाउट जूम मीटिंग एंड वेबसाइट स्टडीज. चूँकि आईटी का दौर है, और अगर आप कि जो दूर दूर लोग हैं, मसलन आपके शहर से दूर है, उधर आप जा नहीं सकते, तो आजकल बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है और वो उसका नाम जूम है. उसको बताएं कि जी प्ले स्टोर में जाएं और जूम को डाउनलोड करें, और जूम जो है ना मैं लिंक भेजूंगा, और उस लिंक को आप क्लिक कीजिएगा और आप और आपके जितने भी लोग हैं वो प्रेजेंटेशन सुने. क्योंकि काफ़ी अक्सर लोग बिजी होते हैं, लोगों के पास वसाइल नहीं होते हैं कि एक शहर से दूसरे शहर जो है ना वो विजिट करें, तो जूम मीटिंग और वेबसाइट जो है उनको स्टडी करने के लिए कहीं और उसको एजुकेट करें. मेक हिम हर कॉम्पिटेंट टू डिलीवर प्रेजेंटेशन एट होम ऑफिस सुटेबल सिटिंग प्लेस. और उसको इस काबिल बनाएं कि अपने ड्राइंग रूम में बैठें या अपने ऑफिस में या किसी भी जगह वो इस काबिल हो जाए कि वो लोगों को कंपनी प्रेजेंटेशन, कंपनी प्रोफाइल और प्रोडक्ट्स के बारे में आगाही दे सकें, ताकि आपका लोड कम हो. हेल्प हिम हर अबाउट प्रोडक्ट्स नॉलेज एंड यूटिलाइजेशन ऑफ वाउचर्स. यस, अगर ये कंपनी की बात हो रही है कि आप उसको जो है नॉलेज दें, और जो वाउचर्स है या कंपनी के बारे में जो चीज़ें हैं उसके बारे में बताएं कि वो इसको कैसे इस्तेमाल करें. एजुकेट हिम हर रिगार्डिंग कंपनी रूल्स एंड रेगुलेशंस एंड कोड ऑफ कंडक्ट. हर कंपनी के रूल रेगुलेशंस होते हैं, एथिक्स होते हैं, डिसिप्लिन होते हैं, हर कंपनी के रूल्स होते हैं. और कंपनी की जो डिस्ट्रीब्यूशनशिप है, अक्सर जो है ना कंपनियों के जो फॉर्म्स होते हैं उसके बैक साइड पर उसके रूल्स लिखे होते हैं, या वेबसाइट पर रूल्स होते हैं. अक्सर लोग उसको समझते नहीं है, वो तो कंपनी से टर्मिनेट हो जाते हैं या मसाइल के शिकार हो जाते हैं. तो उनको पहले से आगाही दे कि ये कंपनी का डिसिप्लिन है, ये रूल्स रेगुलेशंस है, ये लिमिटेशंस है, इसको क्रॉस नहीं करना वरना कंपनी एक्शन लेगी इस तरह, और वो बेहतर तरीके से ऑनेस्ट बिजनेस करें. तो आफ्टर एड हिम हर इन योर टीम मेंबर ग्रुप फॉर डेली कम्युनिकेशन एंड अपडेट्स. जब वो मेंबर बने तो ये बहुत ज़रूरी है, बहुत मैंडेटरी है कि आप उसको जो है ग्रुप बनाएं, ठीक है, एक मेंबर्स के ग्रुप बनाएं और उस ग्रुप के अंदर उसको ऐड करें और डेली बेसिस पे कम्युनिकेशन करें उस टीम के साथ. हेल्प हिम हर इन होम मीटिंग एज ए गेस्ट स्पीकर. हाँ, अगर वो होम मीटिंग अरेंज करे, 4-5 बंदों को जो है ना वो घर में बिठाएं, तो आपने क्या करना है कि आपने उस आदमी को यानी कि टाइम देना है उसके घर में, और उसके पास जाके उसको बताना है कि जी मैं आऊँगा और आप मेरे लिए प्रेजेंटेशन, आप अपने लिए प्रेजेंटेशन अरेंज करें, तो मैं कंडक्ट करूँगा एज ए गेस्ट स्पीकर. आप उसकी मदद करें, क्योंकि वो नया बंदा है, उसको प्रेजेंटेशन नहीं आती, तो उसकी आप हेल्प करें. कीप हिम एंगेज इन डिफरेंट एक्टिविटीज़ टू रिमेन एक्टिव. और याद रखें कि टीम को एंगेज करना ये लीडरशिप का तकाजा है. बेहतरीन और बेहतर मग़ज़ और एक्टिव लीडर वो होता है जो अपने टीम को हर वक्त एंगेज रखे मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ में. यानी कि लोग जो है ना सिर्फ ट्रेनिंगों से जो है ना वो चीज़ें तो ठीक है हासिल करते हैं, लेकिन जब तक आप उसको एंगेज नहीं करते मीटिंग्स में, प्रेजेंटेशंस में, सेमिनार्स में, वेबिनार्स में, जूम मीटिंग्स में, बिलमुशाफा मीटिंग्स में, फॉलो अप में, ठीक है, तो ये जो है ना फिर लोग क्या करते हैं, फिर लोग जो डीएक्टिव हो जाते हैं. कीप हिम हर इन्फॉर्म अबाउट योर विजिट्स इन एनी सिटी फॉर देयर एक्सपेक्टेड प्रोस्पेक्ट. ट्राई टू टेक हिम इन जर्नी. अच्छा, अब आप जो है ना मेन लीडर है, आपके पास वसाइल है, आप मुख्तलिफ शहरों में विजिट्स करते हैं, ठीक है, तो बात यह है कि आप क्या करें कि उनको कहे कि यार फ़लाँ शहर में मैं जा रहा हूँ, अगर वहाँ आपके कोई कॉन्टैक्ट है
تو آپ مجھے بتائیں، بلکہ گروپ میں میسج کریں. مثلا آپ فیصل آباد کے ہیں اور آپ جا رہے ہیں کراچی یا آپ جا رہے ہیں سیالکوٹ، تو سب کو بتائیں کہ جی میں کراچی، سیالکوٹ یا پشاور جا رہا ہوں. اگر وہاں پہ آپ کے کوئی لوگ ہیں تو مجھے ان کے کانٹیکٹ نمبر دیں، ان کو کال کریں کہ مجھ سے رابطہ کریں. اور کوشش کریں کہ کس کے پاس اگر ٹائم ہے تو آپ اپنے جو شاگرد ہیں یا جو ٹیم کے لوگ ہیں اس کو اپنے ساتھ جرنی میں بھی شامل کریں. گاڑی میں بیٹھتے ہیں، اگر آپ کے پاس گاڑی ہے تو اس کے ساتھ آپ کے ساتھ تقریباً 4 بندے تو جا سکتے ہیں. تو جرنی میں جو لوگ زیادہ جتنا سیکھتے ہیں نا، وہ اپنے گھر میں نہیں سیکھتے ہیں، تو اپنے پاس آتا اس کو جرنی میں بھی لے کے جایا کریں. 90 days formula for 3 level deep support with strict supervision, communication in team and time schedule. یہ میرا 20 سال کا تجربہ ہے جو میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو. یہ میرا ایکسپیرینس ہے کہ جس وقت آپ آتے ہیں اس سسٹم کے اندر، اور آپ جو آپ کے فرسٹ جو 2 لوگ ہیں، جو 2-3 لوگ آپ لے کے آتے ہیں جو فرسٹ لیول پہ آتے ہیں، اس کو آپ پہلے مہینے میں ٹیچ اینڈ ٹرین کریں. اگلے مہینے اس کی جو سیکنڈ لیول ہے اس بندے کا، اس کو اچھے طریقے سے ٹیچ اینڈ ٹرین کریں. اور پھر اس سیکنڈ کے نیچے جو 3rd لیول ہے اس کو اگلے مہینے ٹیچ اینڈ ٹرین کریں. یہ 90 ڈیز کا فارمولا ہے. یعنی پہلے جو 1-2 بندے آتے ہیں اس کو پہلے ماہ قابل بنائیں کہ آپ کی طرح وہ جو ہے نا بولیں. پھر سیکنڈ منتھ میں آپ اور وہ 2 لوگ مل کے سیکنڈ لیول کو ایجوکیٹ کریں کہ وہ آپ کی طرح وہ جو ہے کام کریں، ٹائم دے، پریزنٹیشن دے، ٹریننگز دے، پلاننگ کرے. اور اس کے بعد 3rd لیول پہ بھی آپ 3 ماہ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب 1-2 لوگوں کو لاتے ہیں تو اس کے تیسرے لیول تک 90 ڈیز تک اس کا فالو اپ ضروری ہے. اگر آپ لوگوں کو 90 ڈیز نہیں دیں گے اور اس کو تیسرے لیول تک نہیں لے کے جائیں گے تو آپ کی ٹیم ہو جائے گی ڈیڈ. یہ میں نے 20 سال کے تجربات سے یہ چیزیں سیکھی اور حاصل کیے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو میں نے 20 سال میں چیزیں سیکھی ہیں نا، وہ میں آپ کو آدھے گھنٹے میں سکھانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو یو پیپل آر ویری لکی کہ جو ٹھوکریں لوگوں نے کھائی ہے ہم لوگوں نے، اور ہم نے اپنے ٹھوکروں سے سیکھا ہے. تو جب تک آپ یہ کام نہیں کریں گے تو آپ کل کہیں گے کہ یار میں اس کمپنی میں آیا تھا نا، میرا یار 1 سال تو ہو گیا ہے لیکن مجھے کچھ نہیں مل رہا. میں چند لوگوں کو لے کے آیا تھا نا لیکن وہ کام ہی نہیں کر رہے. تو کام اس لیے نہیں کر رہے ہیں کہ آپ نے خود سیکھا نہیں ہے. آپ نے اس اپنے سیکھی ہوئی نالج کو ڈپلیکیٹ نہیں کیا فرسٹ لیول میں، اور فرسٹ لیول سے سیکنڈ لیول میں ڈپلیکیٹ نہیں ہوا، اور سیکنڈ لیول سے 3rd لیول میں ٹرپلیکیٹ نہیں ہوا. ٹھیک ہے نا؟ تو آپ ڈپلیکیشن اور ٹرپلیکیشن کو جب فالو کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے. کلوزنگ ٹیکنیکس، ٹھیک ہے، آپ فالو اپ میں تو بہت ماہر ہے، آپ نے فالو اپ کیا ماشاءاللہ بڑا زبردست. لیکن اب آپ نے سیل کو کلوز کیسے کرنا ہے. یاد رکھنا کہ سیل کو کلوز کرنا سب سے امپورٹنٹ ہے اور سب سے آخری انگریڈینٹ ہے. جو لوگ اس میں فیل ہو جاتے ہیں تو نیم لسٹ اس نے بنائی بہت اچھی، اس نے انوائٹ بھی کیا بڑے زبردست طریقے سے، اس نے ہوم میٹنگ بھی کی اور فالو اپ بھی کیے، لیکن سیل کلوز نہیں ہو رہی ہے. اکثر 90% لوگ جو ہے نا یہاں پھنس جاتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے، لوگ بلیو نہیں کرتے، لوگ نالاں ہیں، لوگ اس سسٹم کو پسند نہیں کرتے. ایسا نہیں ہے. اصل میں آپ کو کلوزنگ ٹیکنیکس نہیں آتی کہ اس کو کلوز کریں. آئیے میں آج آپ کو کلوزنگ ٹیکنیک بتاتا ہوں کہ آپ نے ایک سسٹم کو، آپ نے ایک انٹری کو یا جو بندہ ممبر ہے اس کو کلوز کیسے کرنا ہے اور اس کو ممبر کیسے بنانا ہے. تو یہ ذرا دیکھیے. آسک 5 کویسچن آفٹر دی پریزنٹیشن. جب پریزنٹیشن جو ہے نا ختم ہو جائے تو آپ نے 5 سوالات کرنے ہیں، اور میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اس میں آپ کی کلوزنگ ہو جائے گی. اس کو اچھے طریقے سے اور غور سے سنیے. سب سے پہلا کویسچن، وچ پارٹ آف دا پریزنٹیشن ڈڈ یو لائک مور. یہ جو پریزنٹیشن میں نے دی ہے اس میں سے پریزنٹیشن کا کون سا حصہ آپ کو زیادہ پسند ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے پوچھنا ہے. یہ آپ نے نہیں پوچھنا ٹھیک ہے کہ پریزنٹیشن کیسی لگی. اگر وہ کہے کہ بری لگی تو پھر کیا کریں گے. کبھی بھی اوپن اینڈڈ کویسچن نہیں پوچھنے. اگر کلوزنگ کرنی ہے تو کلوز اینڈڈ کویسچن پوچھنے ہیں. اب اگر یہ اوپن اینڈڈ ہے
کہ پریزنٹیشن کیسی لگی. اس کا مطلب یہ کہ آپ نے جو ریموٹ کنٹرول ہے اس کے ہاتھ میں دیا. ریموٹ کنٹرول اور لگام آپ نے اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے. کبھی بھی آپ نے لگام اور ریموٹ کنٹرول دوسرے کے ہاتھ میں نہیں دینا. اس کو کہتے ہیں اوپن اینڈڈ کویسچن, کہ آپ اس کو جو ہے وہ دے رہے ہیں, اتھارٹی دے رہے ہیں کہ بھائی آپ کو پریزنٹیشن کیسی لگی. تو وہ تو کوئی بھی ویوز دے سکتا ہے. آپ کہے کہ پریزنٹیشن میں اچھی بات کون سی لگی, یہ کلوز اینڈڈ کویسچن ہے. وہ کوئی نہ کوئی بتائے گا کہ یار مجھے کمپنی کی پروفائل اچھی لگی, مجھے کمپنی کی پروڈکٹ اچھی لگی, یا مجھے کمپنی کی جو کمپنسیشن مارکیٹنگ پلان ہے نا, کیا بات ہے اس کی, بہت زبردست. ٹھیک ہے, کوئی نہ کوئی چیز تو پسند کرے گا. بس یہ اسی بندے کا ہاٹ بٹن ہے. آپ نے اب اس پہ بات کرنی ہے اور اپنے کلوزنگ کو اینڈ تک لے کے جانا ہے. The second question is how much time can you spare after joining? کتنا ٹائم آپ دے سکتے ہیں. آپ یہ نہیں پوچھیں گے کہ کیا آپ کے پاس ٹائم ہے, کیا آپ اس کمپنی کو دے, نہیں, کتنا ٹائم دے سکتے ہیں. آپ نے 24 آور میں ان کو باندھ لیا. اب وہ تو کہے گا ٹھیک ہے نا, میں 1 گھنٹہ دے سکتا ہوں, 2 گھنٹے دے سکتا ہوں, 3 گھنٹے دے سکتا ہوں. لیکن اگر آپ اوپن اینڈڈ کویسچن کریں کہ کیا آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے, تو کہیں گے میرے پاس نہیں ہے, میں بیزی ہوں. ادھر بات ختم ہو گئی. اب آگے آپ چل ہی نہیں سکتے. ٹھیک ہے, تو وہ بتائے گا کہ میں اتنا ٹائم دے سکتا ہوں. وہ ضرور بتائے گا, 2 گھنٹے 3 گھنٹے, یہ تو بڑا اچھا سسٹم یار, 2 گھنٹے تو دے سکتا ہوں. اکثر لوگ ایسے ہی کہتے ہیں. بالکل میں نے سنا ہے, یار 2 گھنٹے تو دے ہی سکتا ہوں. تو یہاں تو بات کلیئر ہو گئی. پہلے جی پریزنٹیشن میں اس کو کچھ بات اچھی لگی, اور اس اچھی بات کو وہ 2 گھنٹے دے سکتا ہے. زبردست, ایکسلنٹ, ویل ڈن. بات آگے بڑھ رہی ہے. ہاؤ مچ ارننگ یو کین ایکسپیکٹ اٹ آفٹر جوائننگ. ان کے وہ سیلری پرسن ہوگا, وہ بیچارہ 30-40 ہزار روپے وہ پتہ نہیں ازل سے لے رہا ہے, 20-25 سال اس کی نوکری ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ تو تقریباً اتنا کچھ بتا ہی جائے گا کہ یار میں کم از کم میری سیلری جو ہے 40-50 ہزار روپے ہیں. تو اگر یہ 2-3 گھنٹوں میں یار کوئی 25-30 ہزار بھی ادھر سے ملے, اور تو مجھے اور کیا چاہیے, وہ بتائے گا. ٹھیک ہے نا. ہاں, یو آر رائٹ بیکاز اٹس اے ٹیم ورک. ٹھیک ہے, تو وہ پتہ یہ میں نے کیا اس سینٹنس کو کیوں لکھا ہے. وہ کہے گا کہ میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ میں اتنا کماؤں. ٹھیک ہے, اتنا کماؤں, ہو سکتا ہے لاکھ کہہ دے. تو آپ کہیں ہاں یہ بالکل صحیح ہے, کیونکہ ٹیم ورک ہے, وہاں آپ اکیلے ہیں. 8 گھنٹوں کے آپ کو 40 ہزار مل رہا ہے. یہاں کل اگر آپ کے پاس 500 لوگ 1000 لوگ آئیں اور وہ بھی 1-1 گھنٹہ کام کریں, تو اگر 8 گھنٹوں کے آپ کو 40 ہزار مل رہے ہیں, تو یہاں سے اگر آپ کو 1000 گھنٹے ملے, تو یہاں سے تو آپ کم از کم 2 سے 3 لاکھ کما سکتے ہیں, کیونکہ آپ اکیلے نہیں ہیں. تو یہ ایک گڈ شاٹ ہے اس کو سمجھانے کے لیے. نمبر 4, وچ پروڈکٹس وڈ یو لائک مور. آپ نے پروڈکٹس کی کافی سارے پریزنٹیشن دی, کوئی 40-50 پروڈکٹس جو ہے اس کے سامنے پیش کیے. اب یہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ جی میں نے ساری کی ساری لینی ہے. وہ کسی میں لازماً انٹرسٹ لے گا. وہ خاتون ہے تو کاسمیٹک کی طرف, ٹھیک ہے, پرفیوم کی طرف, یا اگر وہ مطلب شیمپو کی طرف, یا اگر وہ مرد ہے تو کوئی بھی چیز وہ چوز کر سکتا ہے. تو وہ اس نے پھر اس چوتھے نمبر پہ اس نے پروڈکٹ کو سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. تو وہ چند پروڈکٹس کے نام لیں گے کہ مجھے یہ چاہیے. بس ابھی تقریباً اور رہا کیا کہ جب اس نے پروڈکٹ بھی پسند کر لی, وہ ٹائم بھی 2 گھنٹے نکال رہا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو پریزنٹیشن کا کچھ حصہ بھی اچھا لگا, اور وہ ارننگ بھی لینا چاہتا ہے کہ میں اتنی ارننگ اس سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں. تو کلوزنگ تقریباً 90% کلوز ہو گئی ہے. اب 10% کیا رہ گیا ہے کہ اس کو یہ کہے کہ جو آپ پیمنٹ دیں گے, تو آپ کے لیے کون سا طریقہ آسان رہے گا کہ آپ پیمنٹ کمپنی میں ڈپازٹ کر سکیں. کیا ابھی آپ مجھے کیش دیں گے, چیک کے ذریعے دیں گے, یا کریڈٹ کارڈ کے ذریعے دیں گے. وچ موڈ آف پیمنٹ وڈ یو لائک مور. ٹھیک ہے, تو اپنے کسٹمر کے کنوینئنس کو دے کے, آسانی کو دے کے کہ وہ کس طرح, تو وہ ایک کو چوز کرے گا. اچھا جی میں کیش
یا یہ چیک لے لے یا کریڈٹ کارڈ سے بھی میں اے ٹی ایم سے کرتا ہوں. اگر اے ٹی ایم نزدیک ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی میں اے ٹی ایم سے ابھی کرتا ہوں، تو آپ بالکل اس کے ساتھ جائیں اور اے ٹی ایم سے کیش نکال کے لیں. ٹھیک ہے، یا اگر آپ کو چیک دینا چاہتے تو لے لے چیک. اب کئی مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کلوزنگ ہو رہی ہوتی ہے اور بندہ تیار ہو جاتا ہے اور پھر جو ہے نا وہ پوچھتا ہے پریزنٹر، اچھا اگر کوئی اور کوشچن ہے تو بتا دیں. ٹھیک ہے، کتنی بری بات ہے کہ آپ کلوزنگ کر لیتے ہیں اور وہ چیک اور پیمنٹ پہ آ گیا اور پھر آپ کہتے ہیں اچھا چلے اگر ابھی نہیں ہے تو چلو کل دے دینا. ٹھیک ہے، یا اگر وہ اے ٹی ایم کی طرف اٹھتا ہے تو چلے ٹھیک ہے یار ابھی کوئی مسئلہ نہیں، کل کے ٹائم کل نکال دیں. آپ ان چیزوں کو اپنے سیل کو خود برباد کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یا مطلب ہے کہ کوشچن کر کے وہ اگر آپ پہ دوبارہ کوشچن کرے، آپ کہتے ہیں کہ جی آسک مور کوشچن، وہ کلوز ہو چکے ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جی آسک مور کوشچن. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے اوور کلیور ہو جاتے ہیں اور پھر وہ جواب آپ کو آتا نہیں ہے اور وہ پھر کہتا ہے کہ اچھا جی چلو میں ذرا پھر پہ سوچتا ہوں. آپ اس کا پھر جواب ڈھونڈے نا، پھر میں سوچتا ہوں. تو لوگوں کو جو ہے نا کلوز کرنے کے بعد مزید جو ہے نا وہ کوشچن نہ کریں. تو یہ طریقے انشاءاللہ جب آپ اڈاپٹ کریں گے تو آپ کی کلوزنگ بہت زبردست ہوگی اور آپ جو ہے نا بہت زبردست جو ہے وہ کریں گے، کیونکہ یہ فیل فیلٹ اور پاؤنڈ کا فارمولہ ہے. ٹھیک ہے، اور آخر میں اکثر لوگ ایک کوشچن کرتے ہیں، وہ بھی بتاتے چلوں کہ لوگ اکثر کہتے ہیں اگر میں جوائن کروں اور آگے ٹیم ہی نہ بنے تو پھر کیا کریں گے. یہ فیل فیلٹ اور فاؤنڈ کے فارمولے کے مطابق وہ کوشچن کر رہا ہے. تو آپ کہیں کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں بھی بالکل یہی سوچتا تھا، لیکن آج میں بہت بڑی ٹیم کا مالک ہوں. ٹھیک ہے، آپ اس کو اپنی مثال دیں گے تو وہ ٹھیک ہو جائے گا. آپ پوچھیں کہ آپ بزنس میں کیوں آنا چاہتے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ جی آپ، وہ تو یہ کوشچن کرے گا کہ اگر آپ کی ٹیم نہ بڑھے، تو آپ یہ بھی پوچھ سکتے تھے نا کہ آپ بزنس میں آنا کیوں چاہتے ہو. تو جواب آیا کہ میں پیسے کمانے کے لیے آ رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو آپ سوال کریں گے نا کہ جن لوگوں کو آپ انوائٹ کریں گے کیا ان کو پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، کیا وہ انسان نہیں ہے کہ. تو یہ نا اس قسم کے سوالات بھی اکثر اس کے علاوہ بھی جو ہے نا وہ کر سکتا ہے کلائنٹ. اب اسی چینل کے اندر یہ جو گرین لیف پاکستان ہے، اس چینل کے اندر میں نے فریکوینٹلی آسک کویسچن کا ایک سیشن رکھا ہوا ہے. بہت زبردست سیشن ہے، آپ اس کو سٹڈی کیجئے گا. اس میں 25 سوالات ہیں اور ان کے جوابات ہیں. یعنی کہ آپ کلوزنگ تو کر رہے ہیں، یہ تو بہت آسان پیج ہے جو میں بتا رہا ہوں کہ یار اس طریقے سے کلوزنگ کریں، لیکن اگر ان 25 سوالات میں بھی آپ سے کوئی سوال کریں تو یہ تو آپ کر رہے ہیں نا سوال، اگر وہ سوالات کرے تو پھر وہ سیشن آلریڈی میں آپ کے لیے کافی پہلے جو ہے نا وہ ریکارڈ کر چکا ہوں، اس کی ریکارڈنگ ہو چکی ہے. وہاں پہ آپ جا کر کلک کریں اور جو فریکوینٹ کویسچن ہے جو کسٹمر اکثر پوچھتا ہے وہ آپ کو اویئرنیس حاصل ہوگی. ریجیکشن، آپ کو ریجیکشن اگر اس کے بعد بھی آپ کو کوئی نہ مانے تو ڈونٹ افریڈ آف ریجیکشن، یو لرن مور فرام ریجیکشن. اور آپ کبھی بھی ریجیکشن سے نہ ڈریے گا. ٹھیک ہے، اٹ از اے پارٹ آف دا بزنس، یہ بزنس کا حصہ ہے. آلویز ویلکم ٹو نو. نو کا مطلب ہوتا ہے نیکسٹ اپرچونٹی. ٹھیک ہے، اور نو اگر کوئی نو مرتبہ بھی نو آئے نا تو اس کا مطلب یس ہوتا ہے. اکثر لوگ یس کرتے ہیں، تو نو سے ڈرنا نہیں ہے، یہ اس بزنس کا حصہ ہے. اور اگر آپ کو کوئی بندہ نو کرے تو وہ آپ کو نو نہیں کر رہا ہے، وہ آپ کے بزنس کو نو کر رہا ہے. اس کو پرسنل نہ لے. اور جو ریلیشن شپ ہے از مور امپورٹنٹ دین بزنس. آپ اپنی اس کی نو کی خاطر یہ نہیں کہ اس کے ساتھ تعلقات توڑ دیں. ریلیشن شپ بہت امپورٹنٹ ہے. یاد رکھیے کہ بزنس کی خاطر اگر وہ نہیں آتے تو آپ اپنی ریلیشن شپ کو برقرار رکھیے گا. گاہے بگاہے ان کو بلاتی جائے گا، ان کو گڈ مارننگ گڈ ایوننگ کہیں، ان کے ساتھ اپنی فرینڈشپ برقرار رکھیں. اگر وہ کسی اور کمپنی میں کام کر رہے ہیں اور آپ کسی اور کمپنی میں، تو ہمیشہ کے لیے ریلیشن شپ برقرار رکھیں، کمیونیکیشن برقرار رکھیں. یہ ہے طریقہ بہت اچھے لیڈر بننے کا. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ساری پوائنٹس جو ہے آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ثابت ہوگی اور آپ اپنے بزنس کو اس سے بہت اچھے طریقے سے گرو سکیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.